नौजवान बारा रबियुल अव्वल रात फरमा दिया मैं इंज लगता पुत्र दे आउण दा वेला आ गया है। अचानक मेरे कमरे च चार औरतां दाखिल होईयां। मैं पुछनिया नी कौन सारिया तो वडेरी कहन लगी आ मैं आदम दी बीवी हव्वा आई हां। दूसरी कहन लगी मैं इब्राहिम दी बीवी सारा वा। तीसरी कहन लगी फिरौन दी बीवी आसिया वा। चौथी कहन लगी ईसा दी मां मरियम मां। मैं पुछनिया नी किधर आईया वा। कहन लगिया मुहम्मद दियां दाइयां बन के आईया। अपने अंदर छाती मार जे तेरे अंदर कुफर दा अंधेरा नहीं ईमान दा नूर है मैनू सच्ची दस मुसलमान जरा तेरे ते मेरे अंदर ईमान का नूर है एक कमली वाले का नहीं तो होर अंदर ईमान का नूर है ये नूर कमली वाले का नहीं तो होर जाते दस कलमा मुहम्मद का पढ़ने के बाद नहीं आया ए कमली वाले दा नूर है ते फिर तू किवें मुहम्मद दे नूर दा इनकार कर सकना है। तेरे मेरे विच नूर हो सकता है जड़ा है ही नूर भाई आखे च नूर है कि नहीं ना किसी नजर आवे तो डॉक्टर की कहते हैं एदा नूर खत्म हो गया बशर दे विच नूर भाई बशर दे विच पता लग्या बशर दे विच नूर हो सकता है नूर दे विच भी बशर हो सकता है। हाँ ये याद रखे आजे तो सैयद आयामी ने फरमा दिया मैं वेख्या दूर दुनिया अंधेरा हो गया ए दूर दुनिया तो अंधेरा हो गया आ गया सोना सवेरा। हुन इंज नहीं भाई हाथ खड़े करके लहरा के ते खड़े होके सारे पढ़ो आ गया सोना सवेरा हो गया आ गया सोना सवेरा हो गया के सवेरा हो गया तैयार गया सोना सवेरा नूर आ गया सोना सवेरा वसीराज मुनीरा आ गया सोना सवेरा। हुन मैं तुहाडी आवाज सुननी है आ या अल्लाह जेड़ा इच्छा बोले ख्वाब च कमली वाले आन सुबह जिधर जावे यही पढ़ता जावे आ गया सोना सवेरा युखरिजो मिन ज़ुलुमाती लन्नूर आ गया सोना सवेरा पल्ला उमती मनूर ही आ गया सोना सवेरा वमार सलनाक इल्ला रहमतन लिल आलमीन आ गया बस आ गया सोना सवेरा हो गया। अल्लाह तबारक व तआला दी बारगाह चो दुआ हाजरी कबूल फरमाए आमीन व आखिरु दावा या अनिल हम्दुलिल्लाह। या नबी एक मिनट रुक जाओ एक सलाम दा शेर ते दुआ इते कुछ हासिल नहीं असी सब दुआ करेंगे दुआ कबूलेंगे। या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह वक्त का चमके सितारा हाजिर
मेरी का हो इशारा सा मैंने हो रोजा प्यारा फिर कहे खादिम तुम्हारा असलाम खुदा के प्यारे रसूल ये सलामे आज जाना हो कबूल अल्लाह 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 आमीन محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد واصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الہی نبی پاک دا صدقہ ساڈی عاجزانہ حاضری قبول فرما میونسپل کمیٹی اور مرکزی میلاد کمیٹی دے تمام ارکین بھائی رضوان چڑھائی صاحب اور دیگر تمام احباب جنہ دا میں تیر میں قدم سخنے حصہ لیا بھائی طاہر جاوید صاحب الہی جناب محمود صاحب اور دیگر تمام احباب علی خیال صاحب جنہ نے احباب نے دامے در میں قدم سخنے سما پلے چہی سالیا الہی تمام دے کاروبار مال جان صحت عمر عمر رزق مائچ برکت عطا فرما نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا صدقہ تمام دے رزق حلال اچ مزید خوشادگی تے وسعت عطا فرما اے مولا کائنات نبی پاک دے میلاد پاک دا صدقہ تمام دے اولاداں نو نیک تے صالح اولاد عطا فرما تینوں تیرے محبوب دے بچپن تے حضور دے بچیاں دا واسطہ ساڈیاں اولاداں نو نیک تے صالح لمبیاں زندگیاں سے تو تندرستی علم و عمل کامیابیاں اسانیاں تے حیاواں والی عطا فرما جنہاں دے ماں باپ زندہ نے الہی نبی پاک دے والدین دا صدقہ سے تو عافیت والی لمبی زندگی نصیب فرما ماں باپ دے سائے اولاد سلامت فرما تے جنہاں دے ٹر گئے تینوں تیرے محبوب دے ماں باپ دا واسطہ والدین مصطفیٰ دا واسطہ الہی انہاں دی قبراں منور فرما اے مولا کائنات اس علاقے دے شیخپورہ دے قبرستانہ دے اندر جتنے نبی پاک دے غلام لیٹے انہاں دی قبراں منور فرما الہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم